वो खुदा जिसने ज़मीन को तख्लीक़ात से सजाया, वो खुदा जिसने तख्लीक़ात को मौसमों से सजाया, वो खुदा जिसने मौसमों को रंगों से सजाया, वो खुदा जिसने रंगों को सूरत से सजाया, और वो खुदा जिसने सूरत को सीरत से सजाया, वो खुदा जिसने सीरत को खुल्क से सजाया, वो खुदा जिसने खुल्क को अज़मत से सजाया, वो खुदा जिसने अज़मत को रिफ़त से सजाया, और वो खुदा जिसने रिफ़त को मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सजाया। FM 97 के सभी सुनने वालों को और फेसबुक पे हमें देखने वालों को रमज़ान नशरियात की जो खुसूसी ट्रांसमिशन हमारी चलती है उसमें खुश आमदी, बहुत सारी सलामती की दुआओं के साथ। FM 97 हमारा खालियों के स्टूडियो में बराह रास्त आप मुझे सुन रहे हैं फैसल रशीद मलिक। जैसा कि आप सब जानते हैं कि रमज़ान की खुसूसी ट्रांसमिशन जारी रहती है सारा महीना, जिसमें आप मुख्तलिफ उलमा कराम जो मकामी उलमा कराम हैं उनके इल्म से फैज़ याब होते हैं। आपकी समातों को मनवर करती हैं हमारे मकामी नात खान की पुरसोज और पुरनूर आवाज़ें, और ईमान की तशरीकी ताज़ा होती है और वो प्यास बुझती है जब आप हमारे कारी हज़रात की करात सुनते हैं। इसी सिलसिले की एक कड़ी लेकर आज मैं हूँ हाज़िर खिदमत। जैसा कि आप जानते हैं कि हर मंडे ट्यूसडे 2 से 3 मैं आपकी खिदमत में पेश होता हूँ कुछ मेहमानों के साथ। वो मेहमान जो अपने आप में एक संद होते हैं, जिनका इल्म जिनका अमल मुआशरे के अंदर मुस्बत तब्दीलियाँ ला रहा है। इसी कड़ी के सिलसिले में आज 2 मेहमान मेरे साथ हैं। जो लोग मुझे फेसबुक पे लाइव देख रहे हैं उन्हें नज़र आ रहा है कि मेरे दाएं हाथ पे बैठे हैं इंतहाई मुमताज़ स्कॉलर, हमारे इलाके के पढ़े लिखे लोग और मजहबी रुझानात रखने वाले लोगों के लिए बिल्कुल भी ये चेहरा ना आशना नहीं है, ये नाम ना आशना नहीं है। फैसल नवीद गुलियानवी हैं मेरे साथ। आप कारी हैं, आप नात खां हैं, आप स्कॉलर हैं, आप कॉलम निगार हैं, आप हकीम हैं, आप मुहक्किक हैं, आप कई किताबों के मुसन्निफ हैं और महकमा तालीम से कायनात के सबसे मुक़द्दस पेशा मुअल्लमी से मुंसलिक है। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है कारी मोहम्मद सुहेल साहब। आप एक आलिम दीन हैं, इमाम मस्जिद हैं और मुअल्लम भी हैं। थोड़ी देर बाद हमें हमारे नात खान दोस्त, हमारे छोटे मेहमान, तालिब इल्म मेहमान हमें ज्वाइन करेंगे, मोहम्मद ज़ैन। तो जैसे ही नात की बारी आती है तलावत के बाद इंशाल्लाह आप उन्हें स्क्रीन पे देख सकेंगे, फेसबुक वाले दोस्त, और जो लोग हमें FM 97 रेडियो पे सुन रहे हैं उनकी समातों से उनकी आवाज़ टकराएगी। आज का मौजू बहुत दिलचस्प है और मैं समझता हूँ कि इस मुआशरती मौजू पर बहुत कम गुफ्तगू होती है, लिहाजा जो मुआशरती मसाइल हैं उनकी बहुत बड़ी वजूहात में से एक वजह यह भी है कि हम इस मसले पर, इस मौजू पर खुलकर गुफ्तगू नहीं करते, इसकी अहमियत को नहीं समझते। जी आज का मौजू है मोहब्बत ज़ौजैन, मियाँ बीवी की आपस की मोहब्बत, आपस के तलकात कुरान और सुन्नत की रोशनी में और मामूलात नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में हम आज इस मौजू को इंशाअल्लाह पढ़ेंगे, सुनेंगे। मौजू से मुतल्लिक़ आप मुझे क्वेश्चन कर सकते हैं फेसबुक पे भी, और 0537601961 हमारा लैंडलाइन नंबर है, वहाँ आप मुझे कॉल कर सकते हैं, और 0302395997 मेरा व्हाट्सएप और SMS नंबर है, जहाँ मुझे व्हाट्सएप और SMS करके प्रोग्राम के मतलब कोई बात करना चाहें, कोई सवाल करना चाहिए, कोई आरा देना चाहें तो आप दे सकते हैं। हमारे दोस्त नसरुल्लाह मुगल, अंसर मुगल हमें ज्वाइन कर रहे हैं। उन्होंने लिखा है, गोरे नायाब अल्लाह करीम आप सबको शाद आबाद रखे। तो दुआओं का बहुत शुक्रिया, यही दुआएं आपकी।
جی تو موضوع کی طرف بڑھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں فیصل بھائی؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ. چلیں کم سے کم پتہ چلا کہ کوئی ایک فیصل ایسا ہے جو پڑھا لکھا ہے, قابل ہے, ورنہ فیصل نام کے بندے کا نا کوئی حال نہیں ہوتا. یہ میرا ذاتی تجربہ ہے. چلے ہے, ویلکم ٹو دی شو سر جی, بہت شکریہ آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. تو فیصل بھائی پہلے تو آپ بتائیں اپنی تعلیم کے بارے میں کہ کہاں کہاں سے تعلیم حاصل کی اور کس طرح یعنی موجودہ مقام اللہ تعالیٰ نے دیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے اپنا میٹرک غزالی پبلک اسکول امن آباد سے مکمل کیا. اس کے بعد ایف جی کالج سے ایف ایس سی کی, اور پھر بی اے کے بعد یونیورسٹی آف گجرات سے ایم اے کیا, اور اسی یونیورسٹی سے ایم فل کیا. اس بعد گفٹ یونیورسٹی سے میں نے الحمدللہ پی ایچ ڈی کمپلیٹ کیا. اس میں سمجھتا ہوں میرے والدین کے ساتھ میرے اساتذہ کی بہت محنت ہے, بالخصوص میرے استاد محترم قبلہ مفتی ڈاکٹر ندیم صدیق اسلمی صاحب. ان کا ہر قدم پر میرے ساتھ بہت ساتھ رہا, آپ نے بہت سپورٹ کی. ان لوگوں کا میری محنت میں آج کے مقام میں بہت ہاتھ ہے ماشاء اللہ. تو الحمدللہ. تو دینی تعلیم کی طرف رجحان کیسے ہوا؟ دینی تعلیم کی طرف رجحان کا اگر میں بات کروں ایکسیڈنٹلی, میں اکثر اپنے طلباء کو بھی بتاتا ہوں. بیسکلی میں نے یونیورسٹی آف گجرات میں ایڈمیشن لیا ایم اے انگلش میں. میں ایم اے انگلش میں ایڈمیشن کے فارم سبمٹ کروائے, تو مجھے کسی نے مشورہ دیا آپ ایم اے اسلامک اسٹڈیز میں بھی جمع کروائیں, کہ بالفرض اگر ایک لسٹ میں نام نہیں آتا آپ کو دوسری لسٹ میں نام آ جائے گا, تو آپ وہاں سے مائگریشن کروا کر ادھر آ جائیں. وہ کرنا کچھ ایسا ہوا, اللہ تعالیٰ کو جس طرح منظور ہو, کہ ایم اے اسلامک اسٹڈیز کی لسٹ پہلے لگ گئی. یہ 2012 کی بات, اور میرا اس لسٹ میں دوسرے نمبر پر نام تھا. فرسٹ میرے لسٹ پہ دوسرے نمبر پر نام. میں نے خوشی خوشی جا کے فارم سبمٹ کروایا, فیس جمع کروائی. ایم اے انگلش کی فرسٹ میرے لسٹ میں نام نہیں آیا, دوسری لسٹ میں نام آ گیا. اب جب دوسری لسٹ میں نام آیا تو ہمارے جو ایم اے اسلامک اسٹڈیز کے وہ لیکچر تھے, وہ تقریباً 1 ماہ اس کو گزر چکا تھا. 1 مہینہ میں نے وہاں پہ اسلامک اسٹڈیز میں گزار لیا. اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے ہمارے ایچ او ڈیز ڈاکٹر محمد نواز صاحب کو. میں ان کے پاس گیا, میں نے کہا ڈاکٹر صاحب میرا نا ایم اے انگلش میں نام آ گیا اور میں مائگریشن کروانا چاہتا ہوں. انہوں نے مجھے کہا بیٹا کہ کیا کریں گے آپ ایم اے انگلش میں جا کے؟ میں اس میں وہ ایم اے انگلش والوں کو ایسا نہیں کر رہا, لیکن کہتے ہیں ایم اے انگلش میں جا کے آپ کیا کریں گے؟ میں نے کہا سر دیکھیں ایم اے انگلش کا اسکوپ ہے, جاب مل جاتی ہے بڑی جلدی, بڑے تھوڑے لوگ ایم اے انگلش کرتے ہیں. کہتے ہیں بیٹا آپ صدقے دل کے ساتھ اور نیت کے ساتھ ایم اے اسلامیت کیجیے. پہلی بات تو یہ ہے, ایم اے کر کے جاب ایسے ہی مل جاتی ہے. دوسری بات یہ کم سے کم دین کے علم تو آپ سیکھیں گے. تو ایک جو ٹرننگ پوائنٹ تھا, ویسے الحمدللہ ہماری ساری فیملی, آپ جانتے ہیں میرے چچا جان جو ہیں وہ الحمدللہ اسلامی ماحول سے منسلک ہیں. ہمارے گھر کا ماحول بھی کچھ اس طرح ہے. میری دادی جان وہ بھی الحمدللہ انہوں نے تقریباً پورے ہمارے گاؤں کو قرآن کریم پڑھایا ہوا ہے. تو یہ بھی ہمارا انوائرمنٹ تھا. لیکن جو بیسک میرے لیے ٹرننگ پوائنٹ تھا وہ استاد صاحب کی یہ بات تھی. کہتے ہیں آپ ایم اے اسلامیت کریں, آپ کو جاب نہ ملی تو آپ میرے پاس آ جائیے گا, میں آپ کو جاب بھی دلاؤں گا, اس کی آپ ٹینشن نہیں چھوڑیں. تو میں نے بڑی کوشش بھی کی, لیکن پھر میں نے کہا نہیں آپ اسی میں ہی کرنا ہے. تو اچھی بات ہے, اللہ تعالیٰ نے برکت ڈالی. تو پروگرام کے موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے اپنے انصر مغل صاحب آپ کی میسیج آ رہے ہیں میرے طرف کے فیصل صاحب کی آواز نہیں آ رہی. یہاں سے تو ہر چیز اوکے ہے سر, اب آواز کیوں نہیں آ رہی مجھے نہیں, تھوڑا سا اونچا بولیں. اوکے, تو پروگرام کا جیسا کہ میں نے بتایا آج موضوع ہے محبت زوجین, میاں بیوی کے درمیان محبت. تو موضوع کی طرف بڑھنے سے پہلے ہم باقاعدہ آغاز کرتے ہیں تلاوت کلام پاک سے. تو قاری شعیب صاحب بسم اللہ کیجیے. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. يا أيها الذين آمنوا استعينوا
بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون بسم الله الرحمن الرحيم كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في
عيشا فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان صدق الله العظيم. جزاک اللہ بہت شکریہ قاری صاحب. اللہ تعالیٰ آپ کی آواز میں برکت رکھے اور آپ اسی طرح سننے والوں کے کانوں میں کلام ربی کو کانوں تک پہنچاتے رہیں. جی تو کلام الہی کے بعد ہم ایک مختصر سی نعت سنتے ہیں. ہمارے مہمان آ چکے ہیں محمد زین ایک طالب علم, اور اس کے بعد انشاءاللہ موضوع کی طرف بڑھتے ہیں. تو محمد زین آئیے. شاباش. جی زین کون سی نعت سنائیں گے آپ؟ ہاں بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. ہم بھی کاش مدینے نے بلائے جاتے, ہم بھی کاش مدینے نے بلائے جاتے, ہم بھی کاش مدینے میں بلائے جاتے, ہم بھی کاش مدینے میں بلائے جاتے. شاہ کونین کے مہمان بنائے جاتے, شاہ کونین کے مہمان بنائے جاتے. زندگانی کو بھی جینے کا سلیقہ تھا, زندگانی کو بھی جینے کا سلیقہ تھا. رات بھر کی حضوری میں جگائے جاتے, رات بھر کی حضوری میں جگائے جاتے, ہم بھی کاش مدینے میں بلائے جاتے. مرتبہ اپنا بھی شاہوں سے زیادہ ہوتا, مرتبہ اپنا بھی شاہوں سے زیادہ ہوتا. ان کی دہلیز پہ جب شاد بٹھائے جاتے, ان کی دہلیز پہ جب شاد بٹھائے جاتے, ہم بھی کاش مدینے میں بلائے جاتے. آپ کے قرب کی
में बुलाए जाते वजद में हो के बीक होश की दुनिया होती वजद में हो के बीक होश की दुनिया होती पर्दे आँखों से मेरी इतने हटाए जाते पर्दे आँखों से मेरी इतने हटाए जाते हम भी काश मदीने में बुलाए जाते शाहे कौन के मेहमान बनाए जाते हम भी काश मदीने में बुलाए जाते। जी, तो ये थे मोहम्मद ज़ैन, और इस दौरान मैसेजेस पे हमारे साथ थी दीदा तार, उन्होंने कहा माशाल्लाह बहुत शुक्रिया। आगे किया लिखा है गुस्ला, उन्होंने कहा है माशाल्लाह। और मोहम्मद वहीद नज़ीर ने एक खूबसूरत नातिया शेर भेजा है। सभी दोस्तों का बहुत शुक्रिया। जी, तो फैसल भाई, जब हम ये कहते हैं मोहब्बत ज़ौजैन, तो इस मौजू को थोड़ा एलेबोरेट कर दें ताकि सुनने वालों को समझ आ जाए कि करने क्या जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आज का मौजू माशाल्लाह बड़ा अच्छा इंतखाब इस हवाले से, बीवी से मोहब्बत। ये मुआशरे का वो पहलू है, अगर हम देखें तो इस मौजू पर बात करने के लिए बड़े कम लोग मुझे नज़र आते हैं, बहुत ही कम लोग इस पर बात करते हैं। उसकी वजह यह है कि हमारे मुआशरे का एक माइंड सेट बना हुआ, वो 700 साल हम हिंदुओं के साथ रह रह के ना एक कंसेप्ट बन चुका है। हमने बीवी को ज़र खरीद गुलाम तस्वुर किया हुआ है, उसको एक बांदी बना के वो तस्वुर किया हुआ है। यानी मर्द होने का मतलब ये है कि आप बीवी को दबा कर रखें, बीवी आपके सामने ऊंची आवाज़ से ना बोले, आप सामने हैं तो जनाब बीवी की सिट्टी गुम हो जाए। ये एक तस्वुर है, ये मर्दानगी की निशानी ये मर्दानगी की निशानी है। अच्छा, इस मौजू पर बात करने वाले, अच्छा जो कोई बंदा बात भी करे तो कहते हैं जी ये तो रन मुरीद है। हाँ, क्या ख्याल है? ये एक माइंड कंसेप्ट बन चुका है लोगों का। फिर दूसरी बात ये है, देखिए जब हम बात करते हैं, अल्लाह ताला कुरान करीम में इरशाद फरमाया मा अताकुम रसूल फखुदूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहु, कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें कुछ दें तो ले लो, और जिस चीज़ से रोके से रुक जाओ। अब कायनात के इतनी बड़ी शख्सियत कायनात की कि अल्लाह ताला ने फरमाया उनकी ज़ात की पैरवी करने को उसवा करार दिया कि उनकी ज़ात की पैरवी करें। फिर ये फरमाया कि उनकी पैरवी में ही तुम्हारी निजात है। अब उस ज़ात करीम को आप देखें, वो हमें नज़र आता है। नबी ने इरशाद फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस मुबारक है 3649, नबी ने इरशाद फरमाया कि दुनिया के मता में, यानी दुनिया का जो माल है जिसमें हम फ़ायदा जिसे उठाते हैं, दुनिया के मता में सबसे ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ नेक औरत। ये एक बीवी की अहमियत है, ज़ौजा की ये अहमियत है कि देखिए कायनात कितने बड़े सरदार ये फरमा रहे हैं कि दुनिया में फ़ायदे की सबसे बेहतरीन चीज़ है तो एक बीवी है। हमारे यहाँ इन लोगों का कंसेप्ट क्या है, बीवी को वो हुकूक नहीं हम देते, यानी उस तरह एक कंसेप्ट इस तरह का है कि बीवी को बस एक लेवल पर रखा हुआ, ठीक है, यानी उनको उसके हाथ नहीं देने, हदूद हैं, इससे बाहर नहीं हमने जाना। यानी आप अगर मैं इसको आप कहना कि एलेबोरेट करें एक फिक्रे के अंदर, तो बड़े सगीर में हमारे खित्ते के अंदर मियाँ बीवी कंबाइंड फैमिली सिस्टम में इस तरह रहते हैं, इस तरह घर में बहन भाई रह रहे हैं, ठीक है, इस तरह रह रहे हैं। हालांकि सीरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप देखें तो वहाँ पर एक जिंदगी का अजीब एक मज़े का पहलू नजर आता है। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दौड़ लगा रहे हैं, सही बुखारी की हदीस मुबारक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौड़ लगाई, आयशा से जीत गई तो आप फरमाती कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे से हार गए, मैं उनसे जीत गई। फिर उसी तरह एक और मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा दौड़ लगाई आपके साथ, ये सुनने भी माजा में किताबुल जिहाद में हदीस रकम है। आपने एक और मौके पर दोबारा दौड़ लगाई, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर जीत गए। आपने आयशा से फरमाया, आयशा ये पहले वाली दौड़ का बदला है। यानी देखिए मियाँ बीवी के दरमियान किस तरह का खूबसूरत एनवायरनमेंट है, खेल भी रहे हैं, फ्रैंकनेस है, एक बेतकल्लफी है, आज के माशरे में आप मुझे खेल के तो दिखाएं, लूडो नहीं खेल सकते आप लूडो नहीं खेल दौड़ना तो बड़ी दूर की बात जी। तो ये एक है कि हमने
بیوی کو لمیٹڈ ایڈیشن کر کے رکھ دی جناب یہ بس یہاں تک اس کی یہ لمٹ. لیکن یہ ظاہر ہے ایک سارا سوسائٹی ہم نے ایک معاشرے میں رہنا ہوتا ہے نا, تو اور ہمارے معاشرے میں سب سے بڑا مسئلہ ہے فیصل بھائی وہ یہ ہے کہ لوگ کیا کہیں, سب سے بڑا روگ یہ ہے ہمارا. تو ظاہر ہے انوائرمنٹ کو چینج کرنے کے لیے مدرسہ اور استاد اور ممبر بڑی بنیادی چیز ہیں. لیکن جیسے آپ نے کہا کہ ممبر سے یہ آواز نہیں ہوتی, ممبر سے والدین کے حقوق بتائے جاتے ہیں, ممبر سے اللہ کے حقوق بتائے جاتے ہیں, باقی ساری خدائی کے حقوق بتائے جاتے ہیں, جانوروں کے حقوق بتائے جاتے ہیں, بیوی کے حقوق پہ بہت کم بات ہوتی ہے, بہت ہی کم بات ہوتی ہے ممبر سے. حالانکہ حدیث مبارکہ ہے نبی کے نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے کامل وہ شخص ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہے. پھر فرمایا اور ان تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے اچھا ہے. یعنی دیکھیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا معیار مقرر فرما دیا کہ تم میں سے اچھا انسان, کامل انسان اور بہترین انسان وہ ہے جو اپنی بیوی کے لیے بہتر ہے. تو اب اس میں کیا آتا ہے کہ آپ بیوی کو وہ اسپیس تو دیں, اس کو وہ معیار تو دیں, اس کے جو حقوق ہیں وہ تو اس کو دیں. آپ فیصل بھائی یقین کریں الحمدللہ میری کتاب مارکیٹ میں آ چکی ہے, محبت زوجین فی اقوال رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم, یعنی بیوی سے محبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال کی روشنی میں. میں نے میرے ناقص علم کے مطابق مجھے پچھلے 1400 سال آپ کر لیں, 1400 سالہ تاریخ میں مجھے اس موضوع پر کوئی ایک کتاب نہیں ملی جو صرف اس موضوع پر لکھی گئی. ہاں احادیث ہیں بکھری پڑی ہیں مختلف کتابوں کے اندر, چیپٹرز ہیں, بک نہیں ہے, لیکن وہ بھی اچھا زیادہ زور کس بات پہ یہ تھا کہ بیوی کو چاہے شوہر کی یہ خدمت کرے, بیوی کو چاہے شوہر کی خدمت کرے. بیوی وہ ایک بڑا مشہور ہے کہ خدا کے بعد کسی کو سجدہ کرنے کی اجازت ہوتی تو بیوی کو کہا جاتا کہ مرد کو سجدہ کرے. اچھا مرد کے بتائے گئے لیکن بیوی کے کہاں پہ بتائے گئے. ہاں یہ ویسے دونوں طرف ہے, یعنی لیکن وہاں دوسری جگہ ماں کے بتائے جاتے ہیں, باپ کے حقوق کو اتنا آپ دیکھ لیں. ایک سب سے بڑی جو لوگوں میں غلط فہمی, ہر گاڑی کے پیچھے ہر جگہ پہ آپ کو لکھا ہوا یہ سب میری ماں کی دعا ہے یا جنت ماں کے قدموں تلے ہیں. مجھے کہیں پر ایسی کوئی روایت یا حدیث نہیں ملی جہاں پہ صرف یہ لکھا ہو کہ جنت ماں کے قدموں تلے. حالانکہ روایت مکمل یہ ہے کہ جنت ماں باپ کے قدموں تلے. ہم نے باپ کو اٹھا کے بالکل سائڈ پہ کر دیا ہے. یعنی ایک بندہ وہ سارا دن آپ کے لیے محنت کر رہا ہے, مزدوری کر رہا ہے, اپنی خواہشات کو مار رہا ہے, اپنی ذات کو مار کے سب کچھ کما کے اپنے بچوں کے لیے لا رہا ہے, اس کا نام نہیں ہے, وہ ماں کا نام ہے. اچھا پھر میں شاید میری اس بات سے بہت سے لوگ اختلاف کر لیں, لیکن ہم نے ماں کو وہ ماں کا درجہ اٹھا کر, میں اپنے ناقص علم کے کہہ رہا ہوں, ماں کو درجہ فرونیت پہ بٹھا دیا تھا. اب دیکھ لیں معاشرے کے اندر جب ایک کمبائنڈ فیملی سسٹم ہے نا, جو میری آبزرویشن ہے اس پر یونیورسٹی آف گجرات سے ایک تھیسس بھی ہوا تھا کہ طلاق کی وجوہات کیا ہیں. طلاق کی وجوہات میں 45% to 55% وجوہات یہ ہوتی ہیں کہ ساس کی انٹرفیرنس ہوتا ہے, ماں کی انٹرفیرنس ہے, میری بات نہیں مان رہا, یہ ایسا کر رہا ہے, بیوی کے ساتھ ٹائم گزار رہا ہے. یار اس کو شرعی حق ملا ہوا. دیکھیں شریعت کس چیز کا نام ہے, شریعت ہر بندے کو ہر ایک رشتے کو اس کا حق دے رہی ہے. آپ معاشرے میں میاں بیوی کو حق نہیں دے رہے, حالانکہ معاشرے کی بنیادی زوجیت ہے. اگر وہ نہیں ہوگی تو معاشرہ کہاں سے پروان چڑھے گا, معاشرہ کہاں سے بنے گا. تو جب آپ ایک اس کو بیوی کو حقوق ہی نہیں دے رہے, آپ ایک انٹرفیرنس کر رہے ہیں ایک رشتے کے اندر, تو وہ رشتہ کس طرح پروان چڑھے گا. اور ناچاکیوں کی موسٹلی وجوہات میں یہ ہوتی ہے کہ تیسرے بندے کی انوالومنٹ ہوتی ہے. حالانکہ رشتہ دیکھا جائے تو ایک بڑا خوبصورت رشتہ ہے. میرے اکثر دوست ہیں تو شادی کے بعد وہ کہتے ہیں یار اصل زندگی تو یہی ہے, یعنی شادی کے بعد کی زندگی. جب ایک آپ کو ایک ساتھی مل جاتا ہے جس کو آپ اپنے سارے دکھ سکھ شیئر کرتے ہیں. اب دیکھیں شریعت نے آپ کو بڑا اچھا راستہ دیا, تو آپ ان کے ساتھ پھر ان کے حقوق بھی ہیں نا, آپ ان کو بھی پورا کریں. جس طرح آپ اپنے لیے حق مانگتے ہیں اس کا بھی حق پورا کریں. آپ اپنے لیے کوئی چیز پسند کریں اس کے لیے بھی کریں. اب معیار میں نے آپ کو بتا دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ رضی اللہ فرماتی ہیں کہ میری اکثر سہیلیاں میرے ساتھ کھیلنے آیا کرتی تھیں, سہیلیاں کھیلنے آیا کرتی تھیں. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آتے تو وہ چھپ جایا کرتی تھی, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو بلاتے کہ آپ آؤ اور عائشہ کے ساتھ آپ کھیلیں. آج آپ کے گھر میں ہمارے اس معاشرے سوسائٹی کی بات کریں, بیوی کو سہیلی آ کے وہاں پہ کھیلے ہیں, آپ کیا کہیں گے, وہ گھر کے کام کس نے کرنے ہیں, ایک کھیلنے بیٹھ گئی. یعنی جو وہ ایک مائنڈ کنسیپٹ بنا ہوا, یعنی جب شادی ہو گئی تو شادی کے بعد کا مطلب یہ ہے آپ نے اس کو قید کر دیا, آپ نے اس کو وہ ٹائیاں لگا دی, بس اب یہ چار دیواری اس کے اندر تم نے رہنا ہے, تم نے بچے پالنے ہیں, تم نے برتن صاف کرنے ہیں, تم نے گھر کے کام کاج کرنے ہیں, صفائی کرنی ہے, بس. وہ جو ایک رشتے کا حسن تھا, وہ جو ایک آئیڈیل ایک زندگی تھی, وہ کہاں پر رہ گئی.
वो सारी इसी चीज़ के नीचे नहीं, लेकिन घर के काम और खाना बनाना ये भी तो औरत की बुनियादी जिम्मेदारी है। बिल्कुल बुनियादी जिम्मेदारी है। अब यहाँ पर मैं एक हदीस मुबारक आपको सुनाता हूँ। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर के काम काज में घर वालों की मदद किया, अपनी अज़वाज की मदद किया करते थे। यहाँ तक कि नमाज का वक्त हो जाता तो आप काम छोड़कर नमाज के लिए चले जाते। घर के काम काज बिला शुबा बीवी का हक है कि वो शोहर की खिदमत करे। ज़ाहिर है वो आई इसीलिए शोहर की खिदमत करे, उसकी नाज नखरे उठाए, उसको खाना पका कर दे, उसको कपड़े धो कर दे, लेकिन साथ शोहर का भी तो हक है कि उसकी मदद करे। जब कायनात के सरदार मदद कर रहे हैं घर के काम को तो वो भी करते हैं। फिर आप सर उस ज़माने में तो इतना वो काम भी नहीं हुआ करते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चंद जोड़े हुआ करते थे, ठीक है। फिर ना इतना आप अनाज रखा करते थे, हत्ता कि आपने सुना कि रमज़ान का महीना के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना माल नहीं आपने पास रखा कि उस पर ज़कात हो। आपने सारी उम्र ज़कात नहीं दी, ठीक है। बड़ा लिमिटेड सी एक ज़िंदगी गुजारी, आइडियल ज़िंदगी गुजारी देखें, ठीक है। तो उनकी ज़िंदगी आप देखें, वो भी हाथ बटाया करते थे। फिर एक नहीं माशाल्लाह आपकी तो कई ज़वाज थे। बिल्कुल सही। लेकिन जो सोसाइटी ज़ाहिर है एक इर्तिका का, एक नमो का एक सिलसिला है जो 1400 साल से चला है, तो सोसाइटी की ज़रूरियात बढ़ गई हैं। मर्द के किरदार में नुमाया कमी आ गई, ज़ाहिर 1400 साल से औरत के किरदार में कमी आ गई। जॉइंट फैमिली सिस्टम है, उसमें एक औरत ने बहू का किरदार निभाना है, भाभी का किरदार निभाना है, बीवी का किरदार निभाना है, फिर माँ का किरदार निभाना है, और बल्कि माँ का किरदार तो कहीं गुम ही हो जाता है। तो जॉइंट फैमिली सिस्टम के अंदर जब बीवी अपने फ़राइज़ इन सारी हैसियतों में अदा कर रही होती है, तो अगर कहीं कमी कोताही होती है तो वहाँ मज़हब उसकी किस तरह सपोर्ट करता है, और अगर कमी कोताही नहीं होती, वो इन सभी फ़राइज़ से ओहदा बरा हो रही है, तो वहाँ मज़हब उसको क्या इनाम देता है? असल में पहली बात तो ये कि अभी तक मैंने तारीख़ की जितनी किताबों का मुताला किया, मुझे कहीं पर कोई बड़े सगीर के अलावा, मैंने आपने शुरू में मैंने देखा, मैंने कोट किया कि बड़े सगीर को मैंने कोट किया, बड़े सगीर के अलावा मुझे जहाँ पर भी फैमिली सिस्टम मिला वो सेपरेट मिला। नबी के समय अपनी हर बीवी को अलग घर लेकर दिया हुआ। हज़रत फातिमा की जब शादी जली का अलग घर लेकर दिया, ये बात पहले तय कर लो। देखें जब एक हम जॉइंट फैमिली सिस्टम बड़े सगीर में है, सिर्फ बड़े सगीर में, बाकी कंट्रीज में बहुत कम है, लेकिन मुझे अभी तक मिला नहीं। अच्छा, जॉइंट फैमिली सिस्टम में क्या होता है, सबसे पहले तो मसाइल बहुत ज़्यादा है, पर्दे के मसाइल हैं। ज़ाहिर देवर से पर्दा है, ठीक है, बाकी सबसे पर्दा है, एक ससुर से खातक पर्दा है, ठीक है। इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ हमारी पाकिस्तानी औरतों की एक बड़ी अल्लाह तो उनको और अजर दे, बड़ा उनकी मेहनत वाला काम है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में हर बंदे को राज़ी रखती हैं, हर एक की खिदमत कर रही हैं, काम कर रही हैं। अजर तो बहुत है। बीवी की मगफरत उसको इस बात से मखसूस कर दिया गया कि जिसका शोहर उससे राज़ी हुआ वो जन्नत में चली जाएगी, यानी जब शोहर राज़ी होने की बात आ गई। अच्छा, अब दूसरी आपने बात की कि जब मसाइल बड़े होते हैं, मसाइल बड़े हैं, शादी होगी, जॉइंट फैमिली सिस्टम में एडजस्ट नहीं करना पा रहे। अब एक मैं आम सी मिसाल देना चाहूँगा। एक लड़की 20 साल 25 साल अपने वालिदैन के घर रह कर आई, वहाँ पर उसके बाप ने उसको बड़े नखरों से पाला है, बड़े नाज से पाला है। बाप के लिए बेटियाँ बड़ी लाडली हुआ करती हैं। अब जब वो दूसरे घर में चली गई, आपने उसको एडजस्ट होने के लिए 1 साल भी नहीं दिया। 25 साल 30 साल एक जगह पर रहने, वो उस कवायद की, उस माहौल की आदी थी। वो जब चेंज होकर आया, आपने उसको कितना टाइम दिया चेंज होने के लिए? अब देखो, रोबोट तो है नहीं कि आपने वो सॉफ्टवेयर चेंज किया, अब तो जनाब अब वो दूसरा अपना ससुराल वाला उसका सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो गया, जनाब वहाँ पर काम कर रही है। नहीं, आप उसको स्पेस दें, उसको मौका फराहम करें समझने के लिए। ज़्यादा टाइम लगता है, 1 माह 2 माह 6 माह साल 2 साल, ये कोई लंबा पीरियड नहीं है। हमारे यहाँ अक्सर क्या होता है, वो सास और दूसरे अक्सर बताने वो 6 माह हो गए हैं, अभी तक वो तुम्हारे वो ही नहीं है। किस तरह हो गया? आप इंसान को चेंज होते बड़ा टाइम लगता है, ठीक है। वो तो फिर बीवी अपना सब कुछ छोड़कर, अपने माँ बाप छोड़कर, अपनी वो एक आसाइश छोड़कर, एक अपना घर का एनवायरनमेंट छोड़कर कहीं पर जाती है। अब इसकी मिसाल मैं अक्सर दूंगा, हमारे जो दोस्त हैं प्रदेश में रहते हैं, मेरा एक दोस्तों से मेरी बात हो रही थी, वो मुझे कहता है हमारा 12 बाई 12 फुट का कमरा है, उसमें हम 18 बंदा रहते हैं, और सिर्फ दरमियान में गुजरने की जगह है। मैंने कहा यार कैसी ज़िंदगी, आप बेड पे लेटते, कहते एक अटैची केस होता है पास, अटैची केस है और बेड है बस। यानी आप घर से जब दूर आते हैं, आपको फिर घर की कदर का पता चलता है। तो आप कभी महसूस तो करके देखें कि वो अपना सब कुछ छोड़कर आपके पास आई है, तो आप उसको सपोर्ट करें कम से कम। हमारे यहाँ अक्सर एक जो देहात में कल्चर है ना, वो ये है, वो पहले दिन ही बिल्ली मार देना। वो पहले दिन आई है ना, उसको दबा के उसको सुना देना कि ऐसे हो गया,
क्या है, आपने पहले दिन उसको प्रेशर डालने के लेके आए हैं। यानी एक ये इस तरह का माइंडसेट बना हुआ है। तो मैं समझता हूँ इन चीज़ों से परहेज करना चाहिए, एक स्पेस देना चाहिए, उसको समझना चाहिए। एक लड़की जो अपना घर बार सब कुछ छोड़कर आपके पास आई है, कम से कम देखें उसकी नेचर क्या है, उसको तब्दील होने को थोड़ा वक्त दें। जिस तरह वो अक्सर आपने ये फेसबुक या सोशल मीडिया पर देखा होगा, औरत एक गिलाकारी तो दूसरी औरत से, वो जो मेरी बेटी का जो मेरा दामाद है ना, वो मेरी बेटी की ज़रा नहीं सुनता, अपनी माँ की सुनता है, मेरी बेटी की ज़रा नहीं सुनता, ठीक है। और जब अपनी बात आती है तो वहाँ पर क्या होता है, वहाँ पर सारी चीज़ें होती है। तो मेरा जो बेटा है वो जनाब इस तरह का, तो बेटी की सुनता ही नहीं है, वो मेरे अपना बीवी की सुनता है। यानी अपनी बेटी के मामले में आपका वो लेवल और हो गया, और जब बहू की बात आई तो आपका लेवल और हो गया। ये जो दो सिस्टम है ना, ये माशरे में एक तजाद लेकर आते हैं, घरेलू नाचक्की का सबब बनता है। मोहम्मद वहीद नज़ीर, वैसे तो आपने 2-3 मैसेज किए हैं, लेकिन ये आपका ये मैसेज पढ़ना बिल्कुल फ़र्ज़ ऐन हो गया है। लिखा है जिनने कि मेरी रूह को तुम्हारे वजूद से मिलन का लालच देकर मेरे वजूद में मुंतकिल किया गया, खुशबख्त और समर मिनल्लाह की माँ के नाम। हमारी भी बहुत सारी दुआएं आपके लिए, भाभी जान के लिए, हमारे भतीजे और भतीजी के लिए। खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें। और उससे ऊपर आपने लिखा है कि हाँ, अब हमारे यहाँ जब बीवी की सहेली आती है तो शोर खुद उसके साथ खेलना चाहता है। इसमें कोई शक नहीं कि माशरती नॉर्म्स, माशरती माहौल, माशरती बेहयाई बढ़ गई है, लेकिन वहीद नज़ीर सारे लोग एक जैसे नहीं होते। ठीक है, थैंक यू वेरी मच फॉर योर प्रीशियस टाइम एंड पार्टिसिपेशन। और मलिक सफ़िया वान हमारे साथ, वो कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सफ़ी, ठीक है आप जी। तो ये तो सारी बातें हो गई। अब जाहिर है घर की ज़रूरियात होती हैं। मसलन एक बड़ा मशहूर कहावत है या ज़रबुल मसल है कि औरत की मोहब्बत का पता चलता है जब खामन बेरोज़गार हो, और मर्द की मोहब्बत का पता चलता है जब वो बीमार हो उसकी बीवी। तो आजकल आसाइशों की दौड़ में भी लड़ाइयाँ हैं, उनके घर ये है, उनके घर वो है। अगर एक खामन रिज़्क़ हलाल कमा रहा है मगर कम कमा पा रहा है, तो फिर ऐसे में बीवी के लिए क्या अदायात हैं, क्या हुक्म है? ऐसे हालात में मैं समझता हूँ बीवी के लिए सबसे बेहतरीन जो पैरवी करने के लायक एक ज़ात है हज़रत फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आपने किसी ने सवाल किया कि आपने हज़रत अली से कभी कोई डिमांड की है? तो मैं सारी उम्र मैंने हज़रत अली से कोई डिमांड नहीं की, सारी उम्र कोई डिमांड नहीं की। जो लेकर आते थे उसी में गुजारा किया करते थे, उसी में ज़िंदगी गुजार लिया करती थी। देखें, खातून जन्नत, जन्नती औरतों की सरदार है, तो ये उनकी ज़िंदगी मशअल राह है। दूसरी चीज़, आज की आसाइशों में फैसल भाई, एक होती है ज़रूरत, एक होती है वो दिखावा, नमूदो नुमाइश। हम ज़रूरियात को छोड़कर आसाइशों के पीछे भाग रहे हैं। ज़रूरियात हमारी बड़ी थोड़ी सी हैं। अगर एक औरत ये बात समझ ले कि उसका खामद अगर थोड़ा कमा रहा है, उसको वक़्त दे रहा है, बीवी के लिए मैं समझता हूँ सबसे बड़ी चीज़ ये है कि उसका खामद उसको वक़्त दे रहा है। बाकी पैसा और बाकी चीज़ें कोई माना नहीं रखती मेरे ख्याल में। अगर किसी लिए रखती हैं तो उसको सोचना चाहिए कि आसाइशें मांगने से, खामन को तंग करने से क्या होगा, घरेलू नाचक्की बढ़ेगी, एक वो अजीब सी फिज़ा कायम हो जाएगी माशरे के अंदर। अच्छा, फिर मुकाबलेबाजी में उसके पास वो दूसरा ओवन आ गया, उसके बाद दूसरा फ्रिज आ गया, ये आ गया, आपने ले तो आपने कौन सा मार का सर करना? आपने सिर्फ अपनी अना की तस्कीन के लिए अपने हम सफ़र को मुसीबत में मुब्तला किया, उसको ज़हनी थकान में मुब्तला किया, उसको परेशानी में मुब्तला कर दिया, सिर्फ एक अपनी अना की तस्कीन के लिए। ज़हन कैसे आप? नींद आ रही है? अच्छा, चलिए एक नात सुनाए, नात सुनाए जी कोई सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। इतना काफी है जिंदगी के लिए, इतना काफी है जिंदगी के लिए। रख ले आका जो
से है झोंपड़ी के लिए, महल तर से है झोंपड़ी के लिए, इतना काफी है जिंदगी के लिए। आ गए कब्र में बिछुड़वाने, आ गए कब्र में बिछुड़वाने, दर्द कितना है उम्मती के लिए, दर्द कितना है उम्मती के लिए, इतना काफी है जिंदगी के लिए। रख ले आका जो नौकरी के लिए, इतना काफी है जिंदगी के लिए। सुभान फैसल भाई, एक जो आजकल बड़ी चीज़ है कि मोहब्बत की शादी या घर वालों की मर्जी की शादी, तो इस सिलसिले में सुन्नत हमारी क्या राम है? हदीस मुबारका से इस बात का सबूत मिलता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस जगह पर शादी हो रही है पहले आप वहाँ पर देख लें। अगर किसी औरत से शादी करो 3 वजूहात की बिना पर, एक उसकी खूबसूरती की वजह से, दूसरी वजह बताए उसके माल की वजह से, तीसरी बताए उसके नस्ब की वजह से। यानी ये 3 चीज़ें मद्देनज़र होनी चाहिए कि जहाँ पर आप शादी कर रहे हैं इस बुनियाद पर शादी करें। दूसरी भाई बात पसंद की, फैसल भाई यहाँ पर मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा। हमारे यहाँ 2 कंसेप्ट हैं, एक है पसंद की शादी और दूसरा है वो लव मैरिज। लव मैरिज नहीं, लव के ढूंढ के शादी करने वाला। वो इस सिस्टम की इस्लाम बड़ी मुखालफत करता है। देखें ये सिस्टम क्या है कि ये इस तरह बेहयाई को फ़रोग़ मिलता है। पसंद की शादी क्या है जो शरीयत में है वो ये है, रिश्ता कहीं पर जाता है, आपने कहीं पर किसी को देख लिया या आपको औरत पसंद आई, आप उनका रिश्ता भेज दें, ना कि वो जो आजकल जो हमारे यहाँ एक वो सिस्टम चला हुआ है वो पहले एक दूसरे को अच्छी तरह समझ लें। वो समझने में 2-3 साल गुजरते हैं, उसके बाद फिर ना समझी शुरू हो जाती है। तो इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त है। आप लड़की को देख सकते हैं निकाह से पहले, देखें आपको पसंद आती है तो आप शादी करें, वरना आप ना करें। अरेंज मैरिज में क्या होता है, वालिदैन आजकल हम अक्सर ये कहा जाता है, चलो इसमें एक बड़ा एक अच्छा पहलू है कि बहुत सारी जो गलत चीज़ें हैं उनसे बदला बच जाता है कि घर वाले पसंद कर लें, उन्हें पसंद कर ली, अब लड़के को कह लें जहाँ बाबा का पसंद कर लें। दोनों को एक दूसरे को देखने की इजाज़त शरीयत देती है कि पहले देख लें, अगर पसंद है तो ठीक है। सही हो। अच्छा, इन सारी एहतियातों के बावजूद जाहिर है एक निज़ाम है कि मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई, लड़ाई झगड़े शुरू हो गए, तो इसमें दोनों का कसूर भी हो सकता है, इसमें किसी एक का कसूर भी हो सकता है। तो जब ये लड़ाई झगड़े बढ़ रहे हों और रिश्ता बोझ बन जाए तो फिर क्या? रिश्ता फैसल में रिश्ता बोझ तब बनता है जब दोनों अतराफ में मुकाबलाबाजी शुरू हो जाए, जब दोनों अपनी अना की तस्कीन में अपनी अना को लेकर चलना शुरू कर दें तो फिर रिश्ते बोझ बनना शुरू हो जाते हैं, फिर एक दूसरे का वजूद भी काबिल बर्दाश्त नहीं रहता। हालांकि इस्लाम किस चीज़ का दर्स देता है, अगर बीवी से शोहर ने गुस्से से बात कर ली है तो इस्लाम ये कहता है कि बीवी तो खामोशी कर, सब्र कर, अल्लाह ताला सब्र में उसको अजर देगा। और एक यहाँ पर हदीस वर्ग कोड में ज़बूर रज़ी अल्लाह से मरवी है कि आयशा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी किसी खादिम पर या किसी औरत पर हाथ नहीं उठाया। हाथ उठाना देखें कितनी बड़ी बात है, आपने सारी ज़िंदगी कभी किसी पर हाथ उठाया, ना किसी खादिम पर ना किसी औरत पर। तो सुन्नत की पहले इस चीज़ को आप लेकर चलें। आपने फिर दूसरी चीज़ फरमाई, नबी ने इरशाद फरमाया कि जब तो जो हमारी बीवियाँ हैं उनके साथ बोगज़ ना रखो। हो सकता है तुम्हें उनकी एक चीज़ नापसंद हो लेकिन कई चीज़ें पसंद भी हों। यानी बीवी में अगर कोई एक खामी है, देखिए हर इंसान परफेक्ट नहीं होता, कोई एक खामी है तो खूबियाँ भी तो मौजूद हैं। अब सारे का सारा खामियों का मंबा तो अल्लाह ताला ने किसी को नहीं बनाया, हर एक में कोई ना कोई खूबी ज़रूर रखी है। हाँ, अगर बर्दाश्त भी नहीं हो रहा, मसला भी बन गया, नहीं बर्दाश्त, ज़िंदगी साथ चल नहीं रही है,
تو پہلی تو بات یہ ہے دیکھیں آپ صبر سے کام لیں، پھر بھی نہیں چل رہی تھوڑا ٹائم دے کر دیکھیں. آج کل فیصل بھائی ہمارے کچھ دوست ہیں الحمدللہ، مولانا شاہد بریلوی صاحب ہیں یو کے سے ہیں، انہوں نے اس موضوع پر ایک کتاب بھی لکھی ہے طلاق دینے کے طریقے. اب ہمارے یہاں کنسیپٹ کیا ہے، طلاق فوراً سے 3 طلاقیں دیں. انہوں نے کہا اسلام نے جو 3 طلاقوں کا تصور رکھا ہے نا وہ اسی لیے رکھا ہے. ایک طلاق ایک جو ذہن شعور رکھنے والی بیوی اس کے لیے بہت ہوتی ہے، اس کو سمجھنے کے لیے، اگر وہ غلطی پر ہے اس کو سمجھنے کے لیے بہت ہوتی ہے. ایک طلاق دے دی بس ٹھیک ہے اب انتظار کیجیے، اگر رجوع نہیں ہوتی بس ٹھیک ہے دوسری اب نہ دیں، طلاق تو خود بہت ختم ہو گئی، اس کے بعد رشتہ ختم ہو گیا. وہ غصے میں اگر 3 دن دینے والے بعد میں پھر وہ فتوے لینے کے لیے آگے پیچھے بھاگ رہے تھے. اچھا اب معاملہ فہمی نہیں ہوئی، طلاق ایک بھی دے کر دیکھی، ٹائم بھی گزار کر دیکھ لیا، رجوع کا کوئی سلسلہ نہیں بن رہا، اب تو بن جاتا ہے. میں نے یہ دیکھا ہے بن جاتا ہے. میرے ایک دوست ہیں ان کے ساتھ بھی اس طرح کا معاملہ، جوائنٹ فیملی سسٹم تھا، بیوی اس وجہ سے روٹ کر چلی گئی، کرنا ایسا ہوا کہ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا. اب وہ اس غصے میں تھا کہ دیکھیں میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا، بیوی کو پتہ چلا، اس نے مجھ سے پوچھا نہیں. 4 ماہ ہو گئے اس نے مجھے فون کر کے پوچھے نہیں. تو میں نے اس کو اپنا طلاق دے دینی ہے، ایسے کر دینا ایسے. میں نے بڑی کوشش کی ان کو سمجھانے کی. فیصل بھائی یقین مانے رات کو اس سردیوں میں رات کو 10:30 بجے کا ٹائم تھا جب اس نے میرے ساتھ بات کی. میں بائک لے کر اس کو ان کے گھر چل گیا. میں نے کہا مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ چھوٹا سارا تھا، صرف بیوی کی ایک خواہش کا ایشو تھا، ایک چھوٹی ساری بات کا ایشو تھا. میں نے اس کو کہا اپنے دوست کو کہا، میں نے کہا یہاں پر یار آپ غلط، آپ کو چاہیے تھا اس کی یہاں پر اس بات میں فیور کرتے. اس نے جائز بات کی تھی، آپ نے کی ہوتی. اب وہ کیا وہ اپنے غصے میں وہاں پر بیٹھی ہوئی ہے، آپ اپنے غصے میں بیٹھے ہیں. وہ ہم نے تیسرا بندہ اندر شامل کیا، اس نے دونوں کو بتایا کہ آپ دونوں غلط فہمی کے اندر ہیں، اس کا یہ مقصد نہیں تھا. اور وہ اس لیے ناراض ہو کے بیٹھی کہ انہوں نے مجھے راضی کیوں نہیں کیا. میں اتنے مہینوں سے اپنے گھر والوں کے کہاں کے بیٹھی ہوں. اس نے ایک دفعہ مجھے فون نہیں کیا کہ تم وہاں پہ کیوں گھر واپس کیوں نہیں آ رہی. اب چھوٹی ساری غلط فہمی تھی. یقین میں نے 4 ماہ کے بعد 4 ماہ ناراض رہے، 4 ماہ کے بعد الحمدللہ وہ ہنسی خوشی رہے. تو ایک ہمیں جو تیسرا بندہ ہے میں سمجھتا ہوں ان کو پازیٹیو رول ادا کرنا چاہیے. اب آپ نے بات کی جب رشتہ بوجھ ہو جائے تو دیکھیں اب شریعت کی روشنی میں ایک صحابیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں، آ کے فرمایا کہ مجھے اپنے خامد کا چہرہ پسند نہیں، مجھے ان کی شکل پسند نہیں. تو آپ نے فرمایا ٹھیک ہے اس علیحدگی کیا تھا، آپ نے میں علیحدگی کروا دی. یعنی آپ سمجھ رہے ہیں اب ارینج میرج ہوتی ہے فار ایگزامپل، موسٹلی لڑکی باہر ہے لڑکا باہر ہے، وہ دوسرا یہاں پر پاکستان میں موجود ہے، ایک دوسرے کے نیچر کو نہیں جانتے، ایک دوسرے کو دیکھا ہوا نہیں ہے، ایک دوسرے سے کوئی بات نہیں کی. ٹھیک ہے تو مزاج مختلف ہیں دونوں کے. ٹھیک ہے شریعت نے آپ کو سیپریٹ ہونے کا حق دیا ہے، آپ سیپریٹ ہو جائیں، لیکن سیپریٹ ہونے میں بھی عزت. ایک بزرگ تھے، ان سے کسی نے پوچھا کہ آپ کی بیوی سنا آپ بڑی لڑائی کرتے ہیں، تو آپ نے فرمایا وہ میری زوجہ ہے، میں اس کا لباس ہوں، میرا لباس ہے، اس لیے میں اس کی کوئی بات تمہارے آگے نہیں کر سکتا. حتیٰ بات اتنی بڑی کہ ان میں آپس میں طلاق ہوگی. وہ بندہ دوبارہ آیا، آج کہتا ہے اچھا اب تو طلاق ہوگی آپ بتائیں. کہا اب وہ میرے لیے غیر محرم ہو چکی ہیں، اب میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کر سکتا. دیکھیں یہ ایک اسلام اس چیز کا درس دیتا ہے. ہمارے یہاں پر کیا ہوتا ہے طلاق کی نوبت اگر آ بھی جائے تو ایک دوسرے کے خلاف اتنی لغویات بولی جاتی ہیں کہ اللہ مان رہے ہیں، بندہ پریشان ہو کر رہتا ہے کہ یار یہ کس طرح اکٹھے رہ رہے تھے. تو ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنے کا کیا فائدہ؟ جب آپ کو شرعی ایک رستہ ہے آپ کے پاس آپ اس کو اختیار کریں. بہت شکریہ فیصل بھائی. کوئی سم اپ کرنا چاہیں کسی بات سے آپ کے پروگرام کا بھی وقت ختم ہونے والا ہے؟ میں بالکل سم اپ کرنا چاہوں گا. اس سے پہلے 1-2 باتیں میں عرض کرنا چاہوں گا. جب ہم بات کر رہے تھے 1-2 چیز مس ہو گئی. میں میاں بیوی کے رشتے کے بارے میں آپ سے بات کر رہا تھا. وہاں پر ایک حدیث پاک بڑی مشہور ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں ایام میں ہوتی تھی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں جس بوٹی کو ہڈی والی بوٹی میں جہاں سے کھایا کرتی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی بوٹی کو لے کر اسی جگہ پر منہ لگا کر بوٹی کھا لیا کرتے تھے. میں جس برتن میں پانی پیا کرتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی برتن کو اسی جگہ پر منہ لگا کر پانی پیا کرتے تھے. یہ دیکھیں کتنی خوبصورت رشتے کی مثال ہے. آج اگر ہمارے معاشرے میں اس طرح ہو جائے نا کسی کے سامنے، وہ گھر والوں کے سامنے پھر جو باتیں آپ کو سننے کے لیے ملے گی میرے خیال میں وہ آپ گینیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں لکھ سکتے ہیں. پھر دوسری چیز دیکھیں، اب دیکھیں مومنوں کی ماں حضرت اماں عائشہ رضی اللہ عنہا یہ فرما رہے ہیں. پھر آپ فرماتی ہیں کہ اکثر ایسا ہوتا تھا یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواتین ایام میں ہوتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان کی گود میں سر رکھ کر قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے. یعنی اسلام نے میاں بیوی کو اتنا خوبصورت انوائرمنٹ دیا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری زندگی، آپ کی زندگی کا ہر پہلو ہمارے لیے رہنمائی کا سبب ہے. لیکن اس پہلو کی طرف بھی اگر دیکھا جائے میں سمجھتا ہوں اس کو معاشرے میں پھیلانے کی ضرورت ہے.
یہ جو ایک رشتہ ہے اس کو ایسے باندھ کر اور بالکل لمیٹڈ سا کر کے رکھنے کی ضرورت نہیں ہے. کتنی خوبصورت زندگی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گزاری. آپ خود سوچیں یہ انوائرمنٹ تھا آپ کی زندگی کا, ٹھیک ہے. تو آج ہمارے گھروں میں بھی اس طرح کا ماحول ہو, میرے خیال میں کہ بیوی ناراض نہیں ہوگی. بالکل ایسے ہی. میں نے جتنا اگر کسی نے آپ کا پروگرام سنا جی اللہ خیر ہی کرے. اور دوسری بات میں یہاں پر ایک مبارکباد پیش کرنا چاہوں گا. چلیں شاید انجانے میں ہی صحیح ہمارے وحید نذیر صاحب تھے, انہوں نے جو میسج آپ کو دیا اپنی بیوی کی تعریف میں, تو انہوں نے سنت زندہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر فرمایا کرتے تھے بیویوں میں سے مجھے سب سے زیادہ عزیز حضرت عائشہ ہے. اب اپنی بیوی کی تعریف کیا کرتے تھے. تو اکثر اس بات پر دوسری بیویاں کیا کرتی تھیں کہ حضرت فاطمہ سے شکایت, دیکھے نا وہ ہماری تعریف نہیں کرتے, حضرت عائشہ کی زیادہ تعریف کرتے تھے. تو بیوی کی تعریف کرنا بھی سنت ہے. اور تعریف آپ کو خود ہی پتہ ہے تعریف حوصلہ افزائی کا سبب بنتی ہے. تو اپنے گھروں میں یہ انوائرمنٹ ضرور کریٹ کرنا چاہیے. اور یہ جو ایک ہمارے ہاں ایک تصور ہے, میں کہتا ہوں جاہلانہ تصور ہے کہ بیوی کو باندھ کے رکھنے والا, اس کو غلام بنا کے رکھنے والا, وہ نہیں ہونا چاہیے. بہت شکریہ, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں برکت دے. آمین. سبھی سننے والوں کا بھی بہت شکریہ, اور جن لوگوں نے فیس بک پہ ہمیں ٹائم دیا, فیڈ بیک دیا, ان کا بھی بہت شکریہ. اور میں فیصل گرانی صاحب کا اور محمد سعید صاحب اور محمد زین کا مشکور ہوں. اور انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں, کسی اور نشست میں, کسی اور موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. مجھے دیجیے کل تک اجازت. کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی. جہاں رہیں, شاد رہیں, آباد رہیں. رمضان کی ان ساعتوں میں ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. رب رکھا.